औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली वीडियो में हमने अबू सुफियान के तजारती काफ़िले के मुतल्लिक़ जिक्र किया था कि किस तरह वो साहिल के किनारे चलते हैं और अपने आप को मुसलमानों से महफूज समझते हैं। अब उन्हीं दिनों क्या होता है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुप्पी सईदा आतिका बिनते अब्दुल मुत्तलिब मक्का के लोगों को खबरदार करती हैं। वो कहती हैं कि मक्का वालों को बड़ी बदबख्ती आने वाली है और ये चंद शायद 3 रातों में वाक़े हो सकती है। आतिका ने ख्वाब देखा जिससे वो डर गई। वो अपने भाई अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब को बुलाकर कह रही हैं कि भाई, मैंने आज रात एक ख्वाब देखा जिसने मुझे खौफज़दा कर दिया है। मुझे डर है कि हमारी कौम पर कोई आफत आने वाली है। अगर आप वादा करें कि मेरा राज किसी पर अफशा नहीं करेंगे तो मैं आपको अपना ख्वाब सुनाती हूँ। और फिर उनके वादा करने पर आतिका अपना ख्वाब सुनाती हैं। वो कहती हैं कि मैंने देखा कि एक शख्स ऊंट पर सवार मक्का की वादी में खड़ा है। वो बुलंद आवाज में चीख चीख कर कह रहा है, धोखेबाजों, अपनी कत्ल गाहों की तरफ 3 दिन के अंदर दौड़ कर आओ। मैंने देखा कि उस शख्स के इर्द गिर्द बहुत लोग जमा हैं। वो शख्स मस्जिद में दाखिल हुआ, फिर अपने ऊंट के साथ काबा की छत पर खड़ा नारे लगा रहा था। फिर उस शख्स को मैंने अबू कुबैस के पहाड़ पर खड़े देखा। उसने एक बड़ी चट्टान नीचे लुढ़का दी। वो चट्टान लुढ़कती हुई नीचे आई और नीचे आकर फट गई। मक्का का कोई घर ऐसा ना था जिसमें इस चट्टान का टुकड़ा ना गिरा हो। उनके भाई अब्बास कहते हैं, खुदा की कसम ये बहुत ही डरावना ख्वाब है, तुम किसी से इस ख्वाब का जिक्र मत करना। अब्बास ख्वाब सुनने के बाद घर से निकले तो उन्हें इनका दोस्त वलीद बिन उत्बा मिल जाता है। अब्बास से अपनी बहन का ख्वाब राज नहीं रखा गया। उन्होंने राजदारी के वादे पर यह ख्वाब वलीद को सुना दिया। वलीद ने यह ख्वाब अपने वालिद उत्बा को सुना दिया। शाम तक ये ख्वाब मक्का में सबकी जुबान पर है। अब्बास शाम में काबा का तवाफ करने आते हैं तो अबू जहल उनसे कहता है कि तुम में नबूवत कब से पैदा हो गई। अब्बास कहते हैं, तुम्हारा क्या मतलब? तो अबू जहल कहता है, मैं आतिका बिनते अब्दुल मुत्तलिब के ख्वाब का जिक्र कर रहा हूँ। क्या तुम लोग इस बात पर मुतमईन नहीं कि तुम में एक नबी जाहिर हुआ है? अब तुम्हारी औरतों ने भी नबूवत का दावा करना शुरू कर दिया है। मैं आतिका के ख्वाब का इनकार करता हूँ। 3 दिन में अगर उसका ख्वाब सच्चा ना हुआ तो मैं तुम्हारे घर के बाहर लिखवा दूंगा कि अरब में तुम्हारा घराना सबसे झूठा है। अब्बास के लिए ये बात बहुत तकलीफ दे है। अगले 3 दिन मक्का में कोई दूसरी बात नहीं हो रही। सबकी जबान पर आतिका का ख्वाब और इस ख्वाब की ताबीर क्या हो सकती थी, यही बातें थी। मक्का के ताजरों की एक रवायत थी कि जब मक्का तक उनका काफिला पहुंचने में 3 से 4 दिन रह जाते, यानी कम से कम 150 किलोमीटर बाकी रह जाते, तो काफिले के एक शख्स को इत्तला देने के लिए मक्का पहले भेज दिया जाता था ताकि काफिले का इस्तकबाल किया जा सके, माल और असबाब को जखीरा करने का इंतजाम हो सके और खरीदार भी मक्का आ सके और सामान जल्द बिक जाए। इसके अलावा औरतें भी बन सवर कर काफिले का इस्तकबाल करती ताकि अपने शौहरों को अच्छी सूरत में मिल सके। आतिका के ख्वाब के तीसरे दिन अब्बास काबा आए और अबू जहल की तरफ बढ़े। अबू जहल अब्बास को देखकर तेजी से बाहर की तरफ जाता है। अब्बास उनके पीछे जाते हैं तो क्या देखते हैं कि दमदम बिन अमरू के जिसको अबू सुफियान ने मक्का मदद के लिए भेजा था, वो लोगों से फरियाद कर रहा है। अब दमदम बिन अमरू की चालाकी देखें कि उसने क्या किया। उसने मक्का पहुंचने से पहले अपना हुलिया बड़ा अजीब कर लिया। मक्का दाखिल होने से पहले उसने अपने ऊंट के कान काट दिए और उसकी नाक चीर दी। ऊंट का कजावा उल्टा कर दिया। अपना लिबास भी उल्टा करके पहन लिया। अपने लिबास को जगह जगह से फाड़ लिया और अपने सर पर खाक डाली। उसके हुलिये से वहशत टपक रही थी और वो जैसे ही मक्का पहुंचा तो चीख चीख कर लोगों से कहने लगा, मक्का वालों, अपना काफिला लुटने से बचा लो। तुम्हारे खरीदे हुए कपड़े, खुशबू, तुम्हारा माल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके साथी लूट लेंगे। क्या तुम इतना नुकसान बर्दाश्त कर लोगे? वो तुम्हारा सोना लूट लेंगे, वो तुम्हें कंगाल कर देंगे। निकलो, दौड़ो, अपना माल बचा लो। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों ने तुम्हारे काफिले पर हमला कर दिया है। क्या तुम अपने काफिले को बचाने के लिए नहीं निकलोगे? मदद करो, मदद करो, मदद करो। अब आतिका के ख्वाब की वजह से मक्का के लोग पहले ही डरे हुए थे कि उनके साथ कुछ बुरा होने वाला है। ये लोग अपनी बदबख्ती को काफिले से जोड़ रहे थे। अच्छा, जब ये तजारत के लिए काफिला निकला था तो उस वक्त 50,000 दिनार इसमें शामिल था।
اتنا ہی منافع ملک شام کی تجارت سے ہوا اور سامان بھی شامل تھا۔ مکہ کے ہر خاندان کا تجارت میں حصہ ہونے کی وجہ سے اس قافلے کی اہمیت بہت زیادہ تھی۔ یہ تجارتی قافلہ 6 مہینہ پہلے ملک شام کے لیے روانہ ہوا تھا اور اسے واپس آنے میں بھی زیادہ وقت لگ گیا تھا۔ مکہ میں ایک نظام ہے جو لوگوں کو اطلاع دینے کا کام کرتا ہے۔ اس میں ایسے لوگ شامل ہیں جو اعلان کرنے کے ماہر ہوتے ہیں۔ یہ لوگ اہم خبریں پہنچاتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں، اور بری خبر اگر دینی ہو تو یہ لوگ اپنا لباس اتار کر ننگے ہو جاتے ہیں اور پھر اعلان کرتے ہیں، تاکہ اعلان کرنے والوں کو بے لباس دیکھ کر ہی اندازہ ہو جائے لوگوں کو کہ خبر بہت بری ہے۔ اب دمدم بن عمرو کا حلیہ اس قدر وحشت ناک تھا کہ اس کو دیکھ کر اعلان کرنے والوں نے بھی اپنے لباس اتار دیے۔ اب کیا تھا کہ ہنگامی صورتحال تھی، ہر طرف اعلان کیا جا رہا تھا کہ قریش کے لوگوں، تمہیں خبر ہو کہ تمہارا تجارتی کارواں تباہ ہونے والا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ کر لیا ہے کہ تمہارے قافلے پر حملہ کر دیں گے، تو ہر وہ شخص جس میں غیرت ہے وہ اس بات کا بدلہ لینے کے لیے، مسلمانوں سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ یہ اعلان بار بار کیا جا رہا تھا۔ اب عرب جو ہیں وہ غیرت کے نام پر قتل کرنا اپنی عزت سمجھتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ قافلے پر بھی مسلمانوں نے حملہ نہیں کیا، لیکن کفار کس قدر جھوٹ بول رہے تھے اور حالات کو اس بری طرح توڑ مروڑ کر پیش کر رہے تھے کہ جیسے مسلمانوں نے نہ صرف تجارتی قافلہ لوٹ لیا ہو بلکہ اس قافلے میں شامل تمام لوگوں کو قتل بھی کر دیا ہو۔ تمام کفار ایک دوسرے کو اس بات پر ترغیب دینے لگے کہ نکلو اور مسلمانوں سے جنگ کرو اور انہیں تباہ کر دو، اور اپنی جنگ کے لیے خطرہ بننے والوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دو۔ یہ اعلان سن کر لوگوں نے جنگ کی تیاری شروع کر دی۔ قریش کے سرداروں کا ہنگامی اجلاس بلایا گیا، سب لوگ دارالندوہ میں جمع ہو گئے۔ قریش کو اپنی مستقبل کی تجارت خطرے میں محسوس ہونے لگی، وہ اس کو بچانے کے لیے کوئی بھی قیمت ادا کرنے کو تیار تھے، اور دوسرا ان کا مقصد یہ بھی تھا کہ یہ جنگ کر کے وہ مسلمانوں کا وجود ہمیشہ کے لیے مٹا دیں۔ انہیں مسلمانوں کے مکہ سے بچ کر نکل جانے کا بہت ہی غصہ تھا، اور اس بات کا بھی غصہ تھا کہ ہم سے بچ کے نکل گئے اور اب مسلمان مدینہ منورہ میں سکون سے زندگی گزار رہے تھے، اس لیے ان کے پاس اس سے بہتر اور کوئی موقع نہیں تھا۔ یہ فیصلہ کیا گیا کہ پوری قوت کے ساتھ مسلمانوں پر حملہ کر دیا جائے گا، سب لوگ، تمام قبیلے اس جنگ میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے۔ جنگ کی تیاری کی مالی مدد کرنے میں سہیل بن عمرو، نوفل بن معاویہ اور بھی بہت سے لوگ شامل تھے۔ کسی نے اپنے 20 اونٹ دیے، ساز و سامان دیا، ہتھیار دیا، جنگ پر جانے والوں کے گھروں میں پیسے بھجوائے۔ ابو سفیان کے بیٹے حنظلہ اور عمرو گھر گھر جا کر لوگوں کو جنگ پر جانے کے لیے تیار کر رہے تھے۔ نوفل بن معاویہ لوگوں میں منہ مانگے درہم تقسیم کر رہا تھا۔ سہیل بن عمرو مکہ کے امیر ترین لوگوں میں سے ایک تھا، وہ گفتگو بھی بہت زبردست کرتا تھا، اسے خطیب قریش بھی کہا جاتا تھا۔ وہ لوگوں کو کہہ رہا تھا کہ کیا تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور یثرب کے بے دین لوگوں کو اس بات کی اجازت دو گے کہ وہ تمہارا مال لوٹ کر لے جائے؟ ان سے جنگ کرنے کے لیے نکلو، جسے پیسوں کی ضرورت ہے وہ مجھ سے رقم لے، جسے ضرورت ہے اسلحے کی وہ میرے سے اسلحہ لے، لیکن بے دین لوگوں کو ختم کرنے کے لیے نکلو۔ اچھا، یہ جو ڈائلاگز ہیں یہ بہت سی اسلامی تاریخی کتابوں میں بیان کیے گئے ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ باقی نیکسٹ ویڈیو میں الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔